अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 19 मई 2026 मंगल के दिन का आगाज़ हो चुका है। आज तहरीक इंसाफ की क़यादत ने अडियाला जेल के बाहर पहुंचना है, ये ऑलरेडी डिसाइड हो चुका है। अब तक तहरीक इंसाफ की क़यादत पे जो एतराज़ हो रहा था तहरीक इंसाफ के वोटर्स, सपोर्टर्स, हिमायतियों और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट्स की जानिब से, वो यही था कि इनकी कोई एफ़र्ट्स नज़र नहीं आ रही। तहरीक इंसाफ के वोटर्स और सपोर्टर्स कतन ये नहीं चाहते थे कि आप इस्लामाबाद पे चढ़ाई कर दें, आप डी चौक में बैठ जाएं। सिर्फ इसी का नाम मज़ाहमत नहीं है, बल्कि किसी भी फोरम पे तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से कोई एफ़र्ट्स, कोई इंटेंशंस नज़र नहीं आ रही थी, जो कि अब नज़र आना शुरू हो गई है। आज अडियाला पहुंचने से पहले 5 से 6 ऐसे फैसले किए गए हैं जिससे ये ज़ाहिर होता है कि तहरीक इंसाफ की क़यादत अब मोमेंटम पकड़ने वाली है और यही मोमेंटम सब उनसे एक्सपेक्ट कर रहे थे। वो एक एक करके मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। सबसे पहले देखिए, सुहेल अफरीदी साहब वज़ीर आला KPK हैं, गवर्नर KPK जो कि वफाक का नुमाइंदा है, उनके साथ बैठकर, और KP में जो नून लीग के अपोजिशन लीडर हैं उनके साथ बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और बताते हैं कि वफाक कैसे KP के साथ ज्यादती कर रहा है, पंजाब कैसे KP के साथ ज्यादती कर रहा है। अब वफाक के नुमाइंदे को साथ बिठाकर ये बात करना, पंजाब के नुमाइंदे को साथ बिठाकर ये बात करना, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और ये एक मोमेंटम बिल्टअप करने के मुतरादिफ है। अब देखिए, ज़ाहिरी बात है, ऐसा तो हुआ नहीं है कि एक दरवाजे से फैसल करीम कुंडी साहब दाखिल होते हैं, दूसरी दरवाजे से सुहेल अफरीदी साहब दाखिल हो गए और फिर बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, बल्कि पसे पर्दा इनकी मुलाकात भी हुई है। और ज़राए ये बताते हैं कि वो जो मुलाकात है वो एस्टेब्लिशमेंट को पहला बड़ा झटका है। वो कैसे? वो ऐसे कि ये बात की गई है कि अगर पीपल्स पार्टी को दीवार से लगाने की कोशिश की गई या गैर आईनी और नाजायज़ मुतालबात मनवाने की कोशिश की गई और आसिफ जरदारी साहब से ज़बरदस्ती इस्तीफ़ा लेने की कोशिश की गई, तो हो सकता है कि तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी का इस हवाले से इत्तेहाद भी हो जाए। ज़ाहिर है फैसला तो नहीं हुआ, लेकिन ये डिस्कशन ज़रूर हुई है और ये इस्टेब्लिशमेंट के लिए पहला बड़ा झटका इसलिए भी है कि सियासतदानों का मिल बैठकर इस तरह बात करना इस्टेब्लिशमेंट को ज़ाहिर है वो रवादार नहीं है, उनके फेवर में नहीं होता। एक फ़ैसला तो ये हो गया। दूसरा फ़ैसला सलमान अकरम राजा साहब ने और इसके अलावा तैमूर जगड़ा साहब ने, असद कैसर साहब ने कल 28वीं आईनी तरमीम मईशत पे और जो साइफ़र की अब ख़बर आई है वो उस हवाले से बड़ी कंप्रीहेंसिव, बड़ी अपहोरिस्टिक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उससे बड़ा मुअस्सर बयानिया हो सकता है, बन सकता है। देखिए, टाइमली प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। 28वीं आईनी तरमीम अभी मंजूर नहीं हुई और इसके अलावा साइफ़र का इशू भी हार्ट इशू बन चुका है। मईशत का इशू तो हमेशा से, जब से ये हुकूमत आई है, रोज़ाना की बुनियाद पे हार्ट इशू होता है। तो यही एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आप एग्रेसिव पॉलिसी के साथ आगे चलें। ज़रूरी नहीं है कि आप लॉन्ग मार्च करें, आप जलाओ घेराव करें, आप तहरीक चलाएं, लेकिन इस तरह के मुअस्सर, कंप्रिहेंसिव, अपहोरिस्टिक, टाइमली एक बयानिया बनाने की कोशिश ज़रूर करें, जो कि कल बनाया गया। और डेफिनेटली उस हवाले से मैं अब नहीं बता सकता कि क्या क्या बातें हुई थी। ज़ाहिर है वो तो एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस है, वीडियो का दौरान या फिर बहुत ज़्यादा तवील हो जाता है। तीसरा ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया था कि फैमिली की मुलाकातें कराई जाए इमरान खान साहब से। अब वो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म जो है इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा, उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा, तो उस हवाले से सुप्रीम कोर्ट चली गई है तहरीक इंसाफ और ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट ने एतराज़ लगाकर वापस कर दिया कि इमरान खान साहब के दस्तखत उनके दस्तखत नहीं लग रहे या मौजूद नहीं हैं। अब सुप्रीम कोर्ट को भी ये मालूम है, भाई केस ही यही है कि इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया जा रहा, तो उनके दस्तखत कहाँ से आ जाएंगे? पूरा केस ही तो इसी बात पे बनाया गया। लेकिन बहरहाल एक एफर्ट तो नज़र आई है ना। नतीजा जो भी बरामद होता है, आपसे लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे एफर्ट करना। ये 3 बातें हो गई। चौथा फैसला ये है कि अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई ने कल ज़बरदस्त अपोजिशन की है, कौमी असम्बली का इजलास चलने नहीं दिया और उसके बाद वाकआउट कर दिया। 5वां ये है कि महमूद खान अचकज़ई साहब इमरान खान साहब की लीगल टीम से मिले, उनसे बाकायदा ब्रीफिंग ली कि केसेस की क्या सूरत हाल है,
کیا آگے ہو سکتا ہے مستقبل قریب میں. اور اس کے علاوہ محمود خان اچکزئی اس سے پہلے 2 بار مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملتے ہیں, اور اس کے علاوہ محمود خان اچکزئی صاحب اعتزاز احسن کے ساتھ ملتے ہیں, اور JUIF کے سینیٹر اور سینئر رہنما کامران مرتضیٰ صاحب کے ساتھ ملتے ہیں. یہی ہوتا ہے ایفرٹ کہ آپ کو نظر آئے اسمبلیوں میں آپ جینا محال کر دیں, آپ پریس کانفرنسز میں معیشت کے حوالے سے 18ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بیانیاں بنائیں, انٹرنیشنل میڈیا کو انگیج کریں. اس کے علاوہ جو ہے آپ جو ہے یہ اس طرح اڈیالہ پہنچنے کی کال دیں تو یہ ہوتا ہے کہ ادھر بھاگے ادھر بھاگے ادھر بھاگے, سپریم کورٹ بھاگے, ہائی کورٹ بھاگے, اڈیالہ بھاگے, اسمبلی میں جینا حرام کر دیا, ایک کے ساتھ ملاقات کی, دوسرے کے ساتھ ملاقات کی, مومنٹم بلٹ اپ کرنے کی کوشش کی, مذاکرات کیے, یقین دہانیاں کرائیں, فلاں لوگوں کو ساتھ ملائے. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں مومنٹم بلٹ اپ کرنے کے مترادف اور انوائرمنٹ کو ہیٹ اپ کرنا, پولیٹیکل انوائرمنٹ کو ہیٹ اپ کرنا. اب آگے چلیں, اس سے بھی آگے چلیں. PTI کے جو سینیٹرز ہیں انہوں نے باقاعدہ ہیومن رائٹس کمیشن کے چیئرپرسن کو ایک خط لکھا ہے کہ کیسے تحریک انصاف کے ساتھ زیادتیاں کی جا رہی ہیں اور انسانی حقوق کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں. یہ بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. تو اڈیالہ پہنچنے سے پہلے یہ 6 سے 7 دبنگ فیصلے تحریک انصاف کی جانب سے جو کیے گئے ہیں, اب یہ ڈیفینیٹلی ایک مومنٹم بلٹ اپ کرنے کے مترادف ہے. اور ایک سرپرائز جو اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہو سکتا ہے تحریک انصاف اور PTI جو ہے ایک پیج پہ آ جائے اگر کوئی اس طرح کی بات 28ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بنتی ہے. آج اڈیالہ کے باہر کیا ہونا ہے یہ تو وقت بتائے گا. خبریں یہ آ رہی ہے کہ قافلے کی صورت میں تحریک انصاف کے رہنما اور قیادت وہاں پہ پہنچیں گے, اور ہو سکتا ہے کہ ان کو راستے میں روک دیا جائے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تھوڑی بہت چھوٹی موٹی جھڑپ وغیرہ ہو جائے. تو کچھ بھی ہو سکتا ہے آج, لیکن تعداد خاطر تعداد میں زیادہ ہوگی, عوام زیادہ ہوگی. اب ڈیفینیٹلی اگر آج وہ اڈیالہ کے باہر نہیں بھی پہنچ پاتے تو دیکھیں یہی ایک مومنٹم ہے. ضروری تو نہیں ہے آج تحریک انصاف نے یہ تو اعلان نہیں کیا کہ عمران خان صاحب کو جو ہے نا جیل سے باہر نکالنا ہے, ایسا تو نہیں ہوتا, اور نہ ہی ایک دن میں آپ کوئی نتیجہ حاصل کر سکتے ہیں, بلکہ اتنا ہی کچھ کر سکتے ہیں کہ اگر آج آپ نے مومنٹم جانے کے لیے زیادہ لوگ لانے میں کامیاب ہو گئے اور پولیس اہلکاروں کو انگیج کر لیا, تھکا دیا, تو یہ بھی بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. پھر نیکسٹ ٹیوزڈے نئی اسٹریٹجیز کے ساتھ جو ہے وہ تحریک انصاف کی قیادت سامنے آئے گی. تو اب آہستہ آہستہ مومنٹم بلٹ اپ ہونا شروع ہو گیا ہے. عمران خان صاحب بھی یہی چاہ رہے تھے کہ میرے جو وکلاء میں سے بڑے لائق اور فائق وکلاء ہیں جن کو انگریزی آتی ہے وہ انٹرنیشنل چینلز پہ بیٹھ کر بین الاقوامی میڈیاز کو انٹرویوز دیں کہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. یہی ہوتا ہے بیانیہ بنانا. صرف مزاحمت اس کا نام نہیں ہے کہ آپ لانگ مارچ کر دیں, ڈی چوک میں بیٹھ جائیں یا اڈیالہ کے باہر بیٹھ جائیں, وہ اس کا ایک حصہ ہے, وہ ضرور ہے ایک حصہ, لیکن اس کے علاوہ آپ کے پاس آپشنز اور بھی بہت زیادہ ہو سکتی ہے جس سے آپ حکومت کو بیک فٹ پہ دھکیل سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ جب ان تیاریوں کا پتہ چلا اور اس مومنٹم کا پتہ چلا تو رانا ثناء اللہ صاحب نے اسمبلی کے فلور پہ جو ہے نا مذاکرات کی آفر کر دی کہ آئیں سیاستدان ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے ہیں. ان کو اسی وقت ہی آتا ہے یاد جب ان کے گلے میں پندہ فٹ ہو جاتا ہے, جب ان کے اوپر پریشر زیادہ بڑھ جاتا ہے, اور پھر یہ خبریں بھی پھیلنا شروع ہو جاتی ہیں کہ قومی حکومت آ رہی ہے, عمران خان صاحب رہا ہونے والے ہیں, بس کچھ دن صبر کر لیں, یہ کر لیں, وہ کر لیں. تو اس طرح کی باتیں پھر اس وقت کی جاتی ہیں. یہ بات آپ کے علم میں, ورنہ عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے کوئی ایک بھی سگنیفیکنٹ ایسے جو نا CBM کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہمیں نظر نہیں آیا کہ آپ یہ کہیں کہ عمران خان صاحب کی رہائی تو ایک بہت بڑا ہیوج اقدام ہوگا نا, ایک بہت بڑا فیصلہ ہوگا. لیکن اس کے حوالے سے پہلے اعتماد سازی کے چند اقدامات ہوتے ہیں جو کہ معذرت کے ساتھ ابھی تک نظر نہیں آ رہے. بس یہی گزارشات پیش کرنی تھی. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.